वेलकम बैक। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि हुकूमत और फौज में मुकम्मल हमआहंगी है, मुसल्लह अफवाज की हिमायत हासिल है, मिलकर काम कर रहे हैं। वो एक गैर मुल्की हाईवे को इंटरव्यू दे रहे थे। उन्होंने मजीद कहा कि जानते हैं कि शहजाद हसन मिर्जा की इस रिपोर्ट में वज़ीर आज़म इमरान खान ने गैर मुल्की टीवी को इंटरव्यू देते हुए कहा कि हुकूमत संभाली तो माशी महाज पर मुतअद्दिद चैलेंजेस थे। हुकूमत ने मुल्क को दुरुस्त सिमत पर गामजन कर दिया है। रातों रात मईशत को दुरुस्त नहीं किया जा सकता। हम नहीं चाहते मईशत का इन्हिसार कर्जों पर हो। कोरोना के हवाले से पाकिस्तान ने बेहतरीन फैसला किया। हमने आंखें बंद करके मुकम्मल लॉकडाउन की पॉलिसी इख्तियार नहीं की। आगे बढ़ने के लिए करप्शन का खात्मा बहुत ज़रूरी है। वज़ीर आज़म का कहना था कि पाकिस्तान में मीडिया पर कोई कदगन नहीं। हुकूमत इजहार राय की आज़ादी पर यकीन रखती है। मेरे दौरे हुकूमत में सबसे ज़्यादा तनकीद हुई। हमारी हुकूमत ने खंदा पेशानी से तनकीद का सामना किया। उन्होंने कहा कि फ़ौज के साथ बेहतरीन तल्क़ात हैं, मिलकर काम कर रहे हैं। अफ़गानिस्तान की 19 साल जंग में बहुत खून रेजी हुई। मैं कहता रहा अफ़गान मसले का हल मुज़ाकरात हैं। बाज़ा नासर अफ़गान अमन अमल को मुतासर करना चाहते हैं। वज़ीर आज़म ने कहा इक़्तिदार में आया तो भारत की तरफ अमन के लिए हाथ बढ़ाया। बदकिस्मती से भारतीय वज़ीर आज़म ने अमन की पेशकश को कबूल नहीं किया। भारत में इंतहा पसंदों की हुकूमत है और RSS एक इंतहा पसंद तंजीम है। भारतीय हुकूमत नाजियों से मुतासर है। भारत को किसी भी पाकिस्तानी से बेहतर जानता हूँ। 70 साल से कश्मीर भारत और पाकिस्तान में मुतनाज़ा है। मसला कश्मीर का हल फौजी ताकत नहीं, पाकिस्तान के खिलाफ भारत कुछ करेगा तो हम खामोश नहीं रह सकते। इमरान खान का कहना था सऊदी अरब के साथ पाकिस्तान के बेहतरीन बरादराना तल्क़ात हैं। पाकिस्तान का माशी मुस्तकबिल चीन से जुड़ा है। पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान बेहतरीन तल्क़ात हैं। पाकिस्तान आज़ाद फ़लस्तीन की हमायत करता है और इसी मौक़िफ़ पर कायम है। बाद ममालिक का इसराइल को तस्लीम करने के बावजूद मसला फ़लस्तीन ख़त्म नहीं होगा। इन्होंने कहा तालीम, मईशत, तवानाई और दीगर शोबों में इस्लाहात ला रहे हैं। बदकिस्मती से माजी में अमीर अमीरतर और गरीब गरीबतर होता गया। हमारी तमाम तर पॉलिसियों का महवर पसमानदा तबका है। वज़ीर आज़म ने कहा आइंदा साल से मुल्क में यकसान तालीमी निज़ाम नाफिज होगा। पहली बार पाकिस्तान में आवाम को हेल्थ इंश्योरेंस दी जा रही है। शहजाद हसन मिर्जा, JNN न्यूज़, इस्लामाबाद। सीपैक अथॉरिटी के चेयरमैन लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर आसिम सलीम बाजवा ने अपने खिलाफ तमाम इल्जामात की सख्ती से तरदीद कर दी। आसिम बाजवा ने समाजी राबतों की वेबसाइट पर 4 सफ़हात पर मुश्तमिल तरदीदी बयान जारी किया। समाजी राब्ते की वेबसाइट पर ट्वीट करते हुए पाक चीन इक्तिसादी राहदारी अथॉरिटी के चेयरमैन ने लिखा कि मैं अपने खिलाफ तमाम इल्जामात की सख्ती से तरदीद करता हूँ। अल्लाह का शुक्र है कि मेरे और अहले खाना के खिलाफ इल्जामात की कोशिश बेनकाब हो गई। उन्होंने कहा कि हमेशा इज्जत व वकार के साथ मुल्क की खिदमत करता रहूंगा। ट्विटर पर जारी करदा दस्तावेजात में उन्होंने लिखा कि मेरे भाइयों की कंपनी को सीपैक के ठेके देने से मुतालिक बेबुनियाद इल्जामात लगाए गए। मेरे भाइयों की कंपनियों ने कभी सीपैक का कोई ठेका नहीं लिया। बाजोका ग्लोबल मैनेजमेंट की पापा जुनेरा पिज्जा चेन में कोई मालिकियती मुफाद नहीं। खबर में गलत इल्जाम लगाया गया कि बाजोका 99 कंपनियों की मालिक है। अपोजिशन की रहबर कमेटी के इजलास की अंदरूनी कहानी JNN न्यूज ने हासिल कर ली। रहबर कमेटी के इजलास में अपोजिशन की छोटी जमातों ने PPA और नून लीग से शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। क्या गिले शिकवे किए, जानते हैं अपने नुमाइंदे शराज अहमद शराजी से। जी बिल्कुल, मलिहार रहबर कमेटी के इजलास की जो अंदरूनी कहानी है वो JNN न्यूज़ ने हासिल कर ली। रहबर कमेटी के इजलास में अपोजिशन की छोटी जमातों ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग से शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। कानून साजी के मामले पर आप हुकूमत को सपोर्ट करते हैं। छोटी जमातों ने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया और कहा कि नून और PP हर बार अपोजिशन की छोटी जमातों को मायूस करती है। जबकि इसके जवाब में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के अरकान ने कहा कि पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकालने की हद तक हुकूमत का साथ देते हैं। अपोजिशन अब जो मुश्तरका फैसला करेगी उसके साथ है। मैं आपको बता चलूं कि रहबर कमेटी के इजलास में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मुकाबले में नून लीग पर ज्यादा तनकीद की गई। जबकि अकरम खान दुरानी ने कहा कि उम्मीद है हम इख्तिलाफात खत्म करके आगे बढ़ेंगे। अपोजिशन की तकसीम से हुकूमत को फायदा हो रहा है।
यहाँ पर ये बात भी काबिल गौर है कि लेबर कमेटी के इजलास में होने वाली गुफ्तगू को तहरीर तौर पर भी तैयार किया गया है, जबकि हुकूमत को सख्त टाइम देने के फाइनल हिकमत अमली का जो फैसला है वो आल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में होगा। यहाँ पर मैं भी अपनी बताना चलूँ कि जो 20 तारीख को आल पार्टीज कॉन्फ्रेंस होने जा रही है बिलाल हाउस इस्लामाबाद में, तो उसमें मरियम नवाज भी शरीक होंगी और साथ में हमारे जराये के मुताबिक उस आल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में साबिक सदर आसिफ अली जरदारी भी शिरकत करेंगे। जी बहुत शुक्रिया शिराज, आपने आगाह किया। रावलपिंडी डिवीजन में 7 सितंबर से तमाम स्कूल, यूनिवर्सिटीज और कॉलेजेस खोलने का हुक्म जारी कर दिया गया। रावलपिंडी डिवीजन के चारों अजला में एंटी डेंगू वीक मनाया जाएगा। कमिश्नर रावलपिंडी की जानिब से अटक चकवाल, जेहलम और रावलपिंडी के डिप्टी कमिश्नर्स को एक मरासला जारी किया है, जिसमें कहा गया है कि 7 सितंबर से 13 सितंबर तक चकवाल, अटक, जेहलम, रावलपिंडी के तमाम तालीमी इदारों के असातिज़ा और स्टाफ अपनी हाजिरी को यकीनी बनाए। चारों इजला के तमाम तालीमी इदारों में छतों, कमरों और क्लासरूम्स की सफाई की जाए। 7 सितंबर से 13 सितंबर तक एंटी डेंगू वीक मनाया जाएगा। पाकिस्तान में पोलियो बेकाबू, सुबह बलूचिस्तान में पोलियो का नया केस सामने आ गया। तफसीलात के मुताबिक जिला पशीन के यूनियन काउंसिल अली जई के 3 साल से कम माह के बच्चे में पोलियो वायरस की तस्दीक हुई। महकमा सेहत के मुताबिक पोलियो से मुतालिक नमूने 19 और 20 अगस्त को लिए गए थे। बच्चे का ताल्लुक पोलियो से इंकारी घराने खानदान से है। वाज़ेह रहे कि बलूचिस्तान में रवां साल पोलियो के केसेस की तादाद 17 हो गई। पेशावर हाई कोर्ट के हुक्म पर गिलियाद डेवलपमेंट अथॉरिटी का सियाहती मकामात में गैर कानूनी इमारतों और तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन शुरू। सियाहती मकामात पर गैर कानूनी तजावुजात सयाहों के लिए शदीद मुश्किलात का सबब बनी हुई थी। पेशावर हाईकोर्ट के हुक्म पर गिलियाद डेवलपमेंट अथॉरिटी ने गिलियाद की सियाहती मकामात में गैर कानूनी पुख्ता इमारतों के खिलाफ ऑपरेशन शुरू कर दिया है। गिलियाद के सियाहती मकामात में पुख्ता तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन में GDA, जिले इंतजामिया और पुलिस के अफसरात भी शरीक हैं। तर्जुमान DGA ने बताया कि समुंदर खट्टा जेल के गिरदोनवाह में मौजूद केबू को भी हटाया जा रहा है। पुख्ता तजावुजात नाकाबिले कबूल हैं। कानून की अमल दरामद को हर सूरत यकीनी बनाया जाएगा। उनका मजीद कहना है कि तजावुजात माफिया रजाकाराना तौर पर हुकूमत का साथ दे। अक्सर मकामात पर तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन के दौरान मुजाहमत भी की गई है। मैं बोल लेती हूँ। कराची में इस वक्त बिलाल भुट्टो गुफ्तगू कर रहे हैं, आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। चीफ ऑफ आर्मी साहब, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी कराची पहुंचा। ये भी बहुत एक अच्छा पैगाम दिया है, बहुत अच्छा सॉलिडेरिटी का, कि पूरा मुल्क जो है इस वक्त हमारे साथ खड़े हैं। और इंशाअल्लाह ताला कल तक जब इमरान खान साहब पहुंचेगा, हमारा पूरा सूबा के अवाम इंतजार में है कि उनके जो मुश्किलात हैं, उनके जो इश्यूज हैं, हम कैसे उसमें कमी ले आ सकते हैं। जो एक बहुत ही एग्रीवेटिंग फैक्टर रहा है जिसको हमें एड्रेस करना पड़ेगा इस पूरे दौरान, वो है हमारा इलेक्ट्रिसिटी का इशू, जिसने इन मुश्किलात में हमारे लिए बहुत ही इजाफा किया था। बहुत मुश्किलात के सामना हमें करना पड़ा। हेस्को हो गया, सबको हो गया, KESC हो गया। आप जब इन नेशनल डिजास्टर्स के वजह से, तो हम लोड शेडिंग के बारे में, इनके बिलिंग के बारे में, उनके तरीकेकार के बारे में मुसलसल कंप्लेन करते हैं, लेकिन जब कुदरती आफात में, नेशनल डिजास्टर्स में वो रिस्पॉन्सिवनेस नहीं रहता है, जब आपको लोड शेडिंग का सामना करना पड़ता है, तो वो पंप्स जो पानी को पंपिंग कर रहे हैं, उनको इलेक्ट्रिसिटी की जरूरत होता है। उससे हमारे रिलीफ और रिहेबिलिटेशन एफर्ट्स में बहुत ही नुकसान पहुंच रहा है। मैं अपील करता हूँ वफाकी हुकूमत को कि हेस्को को, सेस्को को और KESC के साथ एक प्रॉपर डिजास्टर मैनेजमेंट का सिलसिला करना पड़ेगा, ताकि वैसे मैं समझता हूँ कि
ہمارا لوڈ شیڈنگ اور الیکٹریسٹی کے ایشوز کو حل ہونا چاہیے، لیکن مشکل وقت میں ان کی ضرورت ہوتا ہے. مسلسل ہمیں اس پرابلم کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو امید ہے کہ اس کے لیے کوئی حل نکلے گا. دوسرا، جو KEFC کے لیے کراچی کے لیے میں نے سنا ہے ریسنٹلی 2 روپیز کا اضافہ کیا گیا ہے. اب یہ بالکل اس وقت میں جب میرا شہر کے عوام اتنے مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں، دکانیں تباہ، گھر تباہ، فلڈنگ کا سپر مانسون کا مقابلہ کر رہے ہیں، آپ کا بجلی چل نہیں رہا، ہمیں مل نہیں رہا ہے، ہم جنریٹرز پہ ویسے ہی چل رہا ہے. کس بنیاد کے کیا وجہ ہے کہ 2 روپیز کا اضافہ کیا جائے کراچی کے عوام کی بجلی کے لیے؟ اس پہ بھی ہم اپیل کرتے ہیں کہ یہ فیصلہ واپس لو. ہمیں اس وقت آپ کا امداد چاہیے، مدد چاہیے، ساتھ چاہیے. ہمارے عوام کو ریلیف کے ایکسپیکٹیشنز ہے. وہ سمجھ رہے ہیں کہ جس طریقے سے 2010 میں 2011 میں پورا پاکستان اکٹھا ہو گیا تھا ان کے مشکلات میں کمی لانے کے لیے، آج وہی ہمارا ایکسپیکٹیشنز ہے، اور امید ہے یہ فیصلہ واپس لیا جائے گا. اور عوام کو جو ریلیف کی ضرورت ہے وہ فور امیڈیٹلی ہمارا ریلیف کی ضرورت ہے. لانگ ٹرم ہمارا جو ریلیف، ریہیبلیٹیشن اور ریکنسٹرکشن کا منصوبہ ہے، اس میں ہمیں پاکستان کے عوام کے ساتھ چاہیے ہوگا، پاکستان پورا وفاق کا حکومت کے ساتھ چاہیے ہوگا، اور ان کا انٹرنیشنل اداروں کا بھی اپنی کوشش بھی کر رہے ہیں. لیکن اس ڈیفیکلٹی کو، اس نیشنل ڈیزاسٹر کو جو 100 سال بعد ہمارے اوپر گزرا ہے، اس کا صحیح اور منصفانہ جو ہمیں نہ صرف ریلیف پہنچانا پڑے گا، آپ کو کمپنسیٹ کرنے پڑے گا. کراپس، اگر عمر کوٹ کا جو چلی کا ہمارا کراپ ہے، ان کو نقصان پورا صوبہ میں جہاں جہاں یہ بہت ہی نقصان پہنچا ہے. میرپور خاص کا فوٹیج آپ سب نے دیکھا ہوگا. اٹس اے ویری ڈیفیکلٹ سچویشن. ہم ذرائع معیشت پہ بہت ہی ریلائی کرتے ہیں، ہمارے عوام اپنا اس پہ بہت ریلائی کرتے ہیں، روزگار کے لیے بھی اور فصل کے لیے بھی اور معیشت کے لیے بھی. اور اس میں اگر وفاقی حکومت جہاں نقصان ہوا ہے ہمارے فارمرز کو، ان کو ریلیف پہنچا سکتے ہیں تو وہ بہت ہی اچھا ہوگا. اس ملک پہ ہمارے اس وقت بہت ہی ضرورت ہے، کیونکہ چھوٹے دکان ہیں جو چھوٹا کاروبار کرتے ہیں، ان کا بھی نقصان کو ہم چاہتے ہیں کہ وہ کمپنسیٹ ہو. اور ہم وی آر لوکنگ ٹو دی فیڈرل گورنمنٹ ٹو ہیلپ اس آن دیز 2 فرنٹس. ہمارا کوشش ہے کہ آج اور کل سے ہم کراچی کے کوئی متاثر علاقوں کا ذرا جائزہ لے کے پھر دوسرے جو میرے صوبے میں متاثر علاقے ہیں مجھے خود جانا پڑے گا اپنے عوام کے ساتھ کھڑے ہونے کے لیے. وہ تو سب obviously expected ہے. میں ہوپ کر رہا ہوں کہ میں آپ کا فوکس اور آپ کا اٹینشن جو ہے میڈیا کا اور نیشنل میڈیا کا ان متاثر علاقوں کی طرف بھی لے کے جا سکتا ہوں. ہم سب پاکستانی ہیں اور ہم نے ان سب کی مدد کرنا ہے. آخر میں میں سولیڈیرٹی ایکسپریس کرنا چاہتا ہوں ان علاقوں سے جو آج بھی متاثر ہیں، جو مشکلات کے سامنے کر رہے ہیں. جب ہم اپنا مشکل وقت سے گزر رہے تھے تو بلوچستان کے عوام بھی فلیش فلڈز کے اور بارشوں کا سامنا کر رہا تھا. I'm sure they are also looking for the support and help of the people of Pakistan. جس طریقے سے مجھے وہ فوٹیج بہت ایک قیامت کی طرح وہ فوٹیج لگ رہا تھا جو سوات میں جس تیزی کے ساتھ بارش اور وہ سیلاب کا پانی جا رہا تھا، وہاں کے جو شہری ہیں، وہاں جو رہتے ہیں، ہم ان کے لیے بھی دعا گو ہے اور سولیڈیرٹی ایکسپریس کرتے ہیں ان کے حکومت کے ساتھ، ان کے عوام کے ساتھ کہ جو بھی ان کی ضرورت اس مشکل وقت میں ہے وہ بھی پورا ہونا چاہیے. کل میں گلگت بلتستان کا
میرا ایک الیکشن آ رہے وہاں کینڈیڈیٹ سے تعزیت کر رہا تھا فون پہ، وہاں سنا ہے بہت ہی نقصان ہوا ہے اور عوام مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں. ہم سب وفاقی حکومت کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ اس نیشنل ڈیزاسٹر میں وہ اپنا مدد، اپنا ساتھ انشاءاللہ تعالی جہاں بھی پاکستان کے عوام مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں وہ مدد کریں گے. تھینک یو. کراچی میں چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. بھاولپور کی تحصیل احمد پور شرکیہ تھانہ صدر پولیس نے بڑی کارروائی کرتے ہوئے 3 خطرناک ملزم گرفتار کر لیے ہیں. تحصیل احمد پور شرکیہ تھانہ صدر پولیس کی جانب سے بڑی کارروائی کی گئی. پولیس کے مطابق چند روز پہلے تھانہ صدر کی حدود میں ایک عدد کرولا کار 18 ماڈل واردات کی دوران چھین لی گئی تھی، جس پر پولیس پوری ٹیم نے دن رات محنت کر کے کرولا کار کی واردات کرنے والے 3 ملزمان عاشق علی اعجاز اور غلام محمد کو گرفتار کر کے ملزمان سے واردات کے دوران چھینی گئی کار برآمد کر لی ہے. واردات میں استعمال ہونے والا اسلحہ 30 بور پسٹل بھی برآمد کر لیا گیا. پولیس کا مزید کہنا ہے کہ جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کارروائی جاری رہے گی. عوام کو بھی چاہیے پولیس کے ساتھ تعاون کریں. بونیر میں موسم نے ایک طرف کچی آبادیوں کو نقصان پہنچایا ہے تو دوسری طرف خوبصورت مقامات اور آبشاروں کی خوبصورتی کو دوبالا کر دیا ہے. مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ JNN مجیب الرشید سے. جی مجیب، آگاہ کیجیے گا. موسم کی بات کی جائے تو بارشوں نے تو کچی آبادیوں کو نقصان بھی پہنچایا ہے، لیکن بنیر کی جو آبشار ہے اس کا رنگ بھی دوبارہ کر دیا ہے. اس وقت ہمارے پاس کچھ سیاح موجود تھے، ان سے مزید جاننے کی کوشش کریں گے کیا کہیں گے اس آبشار کے حوالے سے. السلام علیکم. الحمدللہ بہت خوبصورت ہے، بہت اعلیٰ ہے اور اتنے مزے کہ میں کیسے بولوں، مجھے مطلب بیان کرنا نہیں آتا. میں آیا ہوں دو دن ہوا مجھے یہاں پہ، یہ خاص کر میں یہاں کا رہنے والا ہوں اور بہت بہترین موسم، بہت اچھا. اور یعنی کہ یہاں کی ہر سہولت ہے. سب سے بڑی سہولت یہاں میں حفاظت، خوشی، ہر چیز ہے. جو بھی آ سکے یہ بنیر ہے، بنیر کے نام سے جانا جاتا ہے اور اس کا نام پلم تنگے سیم تھیئر، مطلب ایسا ہی ہے کچھ. پلیز جو بھی آنا چاہے گا آئیے اور موسم کے مزے لے لو. بہت مزے، بہت خوشی. یہاں پہ لوگ بھی پرسکون ہیں، اچھے لوگ ہیں ماشاءاللہ یہاں کے، محبت والے. جو بھی آ سکتا ہے آ سکتا ہے. ویلکم، موسٹلی ویلکم. کہنا ہے کہ آئے اور آبشاروں سے، بنیر کے نظاروں سے، مہمان نوازی سے مزہ لے. جی بہت شکریہ مہیب. شدید بارشوں کی وجہ سے لینڈ سلائیڈنگ ہوئی ہے. لینڈ سلائیڈنگ سے 4 مکان ملبے تلے دب گئے ہیں. 3 خواتین سمیت 8 افراد شدید زخمی بھی ہوئے ہیں. چنیوٹ سرگودا روڈ پر دریائے چناب کے قریب حالیہ ہونے والی شدید بارشوں کی وجہ سے لینڈ سلائیڈنگ کا افسوسناک واقعہ پیش آیا، جس کے باعث 4 مکان پہاڑی کے تودے تلے دب گئے. حادثہ کی اطلاع ملتے ہی ریسکیو 1122 کی ٹیمیں موقع پر پہنچی اور مقامی افراد کے ساتھ مل کر ملبے تلے دبے 8 افراد کو نکال کر ہسپتال منتقل کر دیا. زخمیوں کی 3 خواتین بھی شامل ہیں. دوڑ کے قریب گوٹ فارسی کے مقام پر 2 موٹر سائیکلوں کی آمنے سامنے سے زوردار ٹکر، حادثے کے نتیجے میں 2 افراد زخمی ہو گئے. دومور روڈ پر گوٹ فارسی کے مقام پر 2 موٹر سائیکل سوار آمنے سامنے سے ٹکرا گئے، جس کے نتیجے میں 2 افراد شدید زخمی ہو گئے، جنہیں فوری طور پر طبی امداد کے لیے ڈور اسپتال لایا گیا، جہاں پر ایک زخمی کی حالت تشویشناک ہونے کی وجہ سے اسے PMC اسپتال نواب شاہ منتقل کر دیا گیا ہے. یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا.